अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ऑनलाइन टीचिंग कुरान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम इंशाअल्लाह नूरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 13 हरूफ तशदीद की मशक़ करेंगे। एक एक कलमा करके इंशाअल्लाह आपको समझाएंगे। तो चलिए आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुसय्यिरुहुमुल नून फेशनो या सीन ज़बर यस नोयस सीन ज़ेर से नोयस से रा फेश रो नोयस्सिरो हा फेश हो नोयस्सिरुहु मीम लाम फेश मुल नुयस्सिरुहुमुल नुयस्सिरुहुमुल बा या ज़बर बै या ज़ेर ये बैये नून ज़बर ना बैयिना ता फेश तो बैयिनतु बैयिनतु नुयस्सिरुहुमुल बैयिनतु क़ाफ या ज़बर क़ै या ज़ेर ये क़य्ये मीम ज़बर मा क़य्यिमा ता दो फेशतुन क़य्यिमतुन क़य्यिमतुन ऐन ज़बर आ शीन या ज़ेर शी या ज़बर या आशिया ता दो ज़बर तन आशियतन आशियतन नुयस्सिरुहुमुल बैयिनतु क़य्यिमतुन आशियतन मीम फेशमो दाल काफ ज़बरदक काफ ज़ेर की मुज़क्की रादो फेशरुन मुज़क्किरुन मुज़क्किरुन हमज़ा या ज़बर आई या अलिफ ज़बर या अय्या नून ज़बरना अय्याना अय्याना मुज़क्किरुन अय्याना हमज़ा या ज़ेर ई या अलिफ ज़बर या इया काफ ज़बर का इयाका इयाका मुज़क्किरुन अय्याना इयाका लाम लाम ज़ेर लिल लाम कड़ा ज़बर ला लिल्ला हा ज़ेर है लिल्लाहि लिल्लाहि मुज़क्किरुन अय्याना इय्याका लिल्लाहि ता ज़बर ता जीम लाम ज़बर जल लाम या कड़ा ज़बर ला तजल्ला
تجلى إياك لله تجلى تا زبر تا صاد دال زبر صاد تسود دال یا کڑا زبر دا تصدى تصدى مذكر أيانا إياك لله تجلى تصدى تا زبرتا ز کاف زبر زک تزک کاف یا کڑا زبر کا تزکا تزکا تا زبر تا واو لام زبر ول تول لام یا کڑا زبر لا تولى تولى تزكى تولى تا واو زبر تو واو الف زبر وا توا با الف دو زبر بن توابا وقف کی صورت میں توابا توابا تزکا تولى توابا کڑا زبر کڑی زیر اور الٹا پیش آپ کو ایک الف کے مقدار کھینچنا ہے جیسے کہ یہ الفی مدہ ہے توابا ثا جیم زبر ثج جیم الف زبر جا ثجا جیم الف دو زبر جن ثجاجا ثجاجا غين سين زبر غس سين الف زبر سا غسا قاف الف دو زبر قن غساقا غساقا ثجاجا غساقا فعين زبر فع عين ألف زبر عا فعا لام دو فشل فعال فعال كاف ذال زير كذ ذال ألف زبر ذا كذا با ألف دو زبر بن كذابا كذابا فعال كذابا واو ها زبر وه ها ألف زبر ها وها جيم ألف دو زبر جن وهاجا وهاجا
फ़अालुन किज़्ज़ाबन वहाजन मीम फेशमो मीम दाल ज़बर मद मोमद दाल ज़बरदा मोमद्दा दाल ज़बरदा मोमद्ददा ता दो ज़ेर तिन मोमद्ददतिन वक़फ़ की सूरत में मोमद्ददा मोमद्ददा फ़अालुन किज़्ज़ाबन वहाजन मुमद्ददा। तो इंशाअल्लाह इसके बाद आपको अच्छी तरह से आ जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारा हर नया वीडियो आप इजीली वॉच कर सकें।